अस्सलाम वालेकुम। तो मैं बता रहा था कि डॉक्टर की लाइफ तो एक तरफ है, कुछ तो ये चीज़ें ऐसी थी जब डॉक्टर भी नहीं बने उस वक्त हुई हैं। फिर उसके बाद अभी हम दूसरा एक मेरा जो वाक़या था कि 1971 वार का, जब जंग शुरू हुई तो हम लोग जो है ना वहाँ से साहिवाल, छुट्टियाँ छुट्टियाँ हो गई थी कॉलेजों वॉलेजों में, तो मैं साहिवाल चला गया। वहाँ इंडिया का वहाँ पे जो ईस्ट पाकिस्तान में उन्होंने वो मुफ्ती बानी और ये मिलके उस हमेशा से प्रोपेगेंडा, उनकी मशीनरी बड़ी होती है, लोगों को वर्गलाया और बड़ी शदीद जंग हुई। और साहिवाल में भी था हम लोग, मैं उस जमाने में फिर बड़ा जोश व खरोश होता था। रज़ाकार उन्होंने बना दिए, मैं भी रज़ाकारों में शामिल हो गया, तो मुझे उन्होंने वार्डन बना दिया। तो हमारी वर्दी होती थी ये पुलिस कलर की, मलेशिया की, और साथ स्ट्राइप लगी होती थी, मुझे स्टार मिला हुआ था कि वार्डन हूँ, और ऊपर से कैप होती थी स्टील की बनी हुई, और बूट होते थे। हम लोग गश्त करते थे, सारे लोगों की बत्तियां वत्तियां बंद करते फिरते थे, लोगों को इंस्ट्रक्शन देते थे। पता नहीं बत्तियां बंद करने से क्या होता है, लेकिन कहते हैं पॉसिबली उनको लैंडमार्क मिल जाते हैं। और बड़ी इधर लाहौर वगैरह में तो डॉग फाइट 1965 में बहुत ज़्यादा सुना होती थी, लोग इंजॉय भी करते थे। सियालकोट में इतनी डॉग फाइट नहीं थी, यहाँ साहिवाल में भी नहीं थी। आम तौर पे उनके इंडियन जेट आते थे तो हमारे जो डिटेक्ट करते थे, हमारे ये जो इनका जो लगे होते थे वो डिटेक्ट करके इन्फॉर्म करते थे, तो हूटर शुरू हो जाते थे। वो जो टिपिकल हूटर होता है कि जो अप एंड डाउन होता रहता है कि जी खतरा है खतरा है, तो हम लोग सारे फिर एक्टिव हो जाते, बाहर निकल के लोगों को कहते थे इंडोर रहें, ऐसे करें। तो कभी कभी ऊपर से जहाज स्ट्रैफिंग करते थे, उनकी गोलियां वोलियां भी कभी स्किप करके ज़मीन पे गिरती थी, उनके जो खोल होते निकल जाते थे। तो बड़ा अजीब तरह का माहौल था। तो हम लोग तकरीबन 24 घंटे ही उस यूनिफॉर्म में रहते थे, और मुझे याद है कि कई बार तो उस यूनिफॉर्म के साथ ही हेलमेट पहन के थक जाते थे, सोते थे। एक रात मुझे बहुत ज़्यादा उधर ये था, मल्टीपल टाइम, पता नहीं कितनी बार दिन में, 2 3 4 बार, स्पेशली अर्ली मॉर्निंग पे जहाज आते थे उनके, और वो अपनी लोकेट करते थे और फायरिंग। एक रात को तकरीबन अर्ली आवर्स में मैं आवाज़ आई उनकी, अलार्म हूटर बजा, और हम बाहर निकल के देख रहे थे। मुझे याद है कि मेरा अगर इंडिया की तरफ मुंह था तो ऊपर सामने गड़गड़ाहट की आवाज़ आई को 11 o'clock पोजीशन पे। मैंने देखा कि मुझे लगा कि यहाँ पे है, और उसका हल्का सा साया सा लगा के है, लेकिन उनके अचानक उनके विंग के नीचे से झपक झपक करके 2 4 हुए, उस रोशनी के धमाके हुए। उसके साथ ही वो मिसाइल उन्होंने फायर किए, और मिसाइल जाके सीधे टारगेट कर रहे थे साहिवाल के ईस्ट की तरफ। वहाँ पे हमारा वो मोंटगोमरी रेलवे स्टेशन था, उस जमाने में पाकिस्तान का सबसे बड़ा लंबा स्टेशन हुआ करता था मोंटगोमरी का। वहाँ पे एमुनेशन की ट्रेनें खड़ी थी 4। उस जमाने में कोई सीक्रेट तो था नहीं, क्योंकि बंगाली जो थे ना, हमारे लिए डायलेमा ये हो गया था कि कुछ बंगाली बड़े लॉयल थे, जैसे MM आलम हम कहते हैं, ये उस जमाने में तो 65 में। उसके बाद उनकी लॉयल्टी पे कोई शक करता था, और कोई लोग फाले उनको शक करें तो बुरी बात है, शक ना करें तो वो सारा कुछ लीक आउट कर देते थे। तो वो उन्होंने किया, तो वो सीधे जाके जब वो फायर हुए झपक झपक करके, तो कुछ देर में 2 3 धमाके जोरदार उस तरफ से आए। उसके बाद वहाँ से एमुनेशन को, ट्रेन को उन्होंने 2 बोगियों को उनके 2 मिसाइलों ने हिट किया, वहाँ पे ब्लास्टिंग शुरू हो गई। वो बेवकूफ़ पायलटों ने जो इंडियन थे, उन्होंने एक चक्कर लगाया और वापस चले गए, फतह का जश्न मनाते कि हमने कर दिया है। अब ब्लास्ट जब शुरू हुए तो 4 ट्रेनें थी, लोग इधर उधर हो गए, भाग गए। मेरा ख्याल है कि इवन उनके केयर टेकर भी आगे पीछे हो गए। तो हमें इंस्ट्रक्शन मिली कि आप रेलवे स्टेशन पहुंचे। गाड़ियां वाड़ियां हमारे पास थी नहीं, हमने साइकिल उठाए और 2 2 लड़के बैठ के, मैं और मेरा कज़न, हम स्टेशन की तरफ चले गए। कुछ 2.25 मील के फासले पे था। वहाँ पहुंचे तो काफ़ी लोग उधर को भागे जा रहे हैं, और कुछ खड़े हैं, पुलिस और ये वो, और रजाकार उनको रोक रहे हैं कि आगे ना जाएं आगे ना जाएं। हम तो क्योंकि वर्दी में थे, हम जाके आगे चले गए, प्लेटफॉर्म पे पहुंच गए तो वहाँ पे अजीब ही माहौल है, लोग भी खड़े हैं, कुछ डर डर के पीछे हैं, और ब्लास्ट हो रहे हैं। उसकी बोगियों के अंदर से इतने जोर जोर से धमाके हो रहे हैं, एक एक वक्त में 4 4 भी हो रहे हैं, और वो उसके अंदर से पेटियां की पेटियां एमुनेशन की इधर उधर बिखरी हुई हैं, और कुछ बम जमीन में पड़े हुए हैं।
اور کچھ بست کر رہے ہیں, اوپر سے چھتیں ان کی بوگیوں کی اڑ چکی ہیں. تو چند ایک چیزیں مجھے اس کے بڑی, میں ابھی تک سوچتا ہوں تو مجھے حیرانی ہوتی ہے. ایک تو میں گیا تو ہمارے جو ادھر سے جو بڑے تھے, انچارج تھے, تو انہوں نے کہا جی کہ آپ نے لوگوں کو ان بم کے پاس ہی کسی کو اٹھانے نہیں دینا, ان کے پاس لیٹ جاؤ. اب وہ بم ایکٹیو ابھی کچھ جلے ہوئے ہیں, کچھ نہیں جلے ہوئے, تو ہمیں اس کے بعد لٹا دیا کہ جی آپ نے کانوں پہ ہاتھ رکھ لینا ایسے کر کے, زمین پہ لیٹ جائیں. تو بم اگر پھٹتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی یہ اس طرح کا کر کے پھٹتا ہے, زمین گراؤنڈ لیول پہ نہیں جاتا, تھوڑا سا اوپر اٹھ کے ایسے نکلتا ہے, تو آپ سیف رہیں گے. خیر ہمیں اتنا کچھ احساس بھی نہیں ہوتا تھا, اتنے ڈرے ورے بھی نہیں تھے, بیٹھ گئے, لیٹ گئے, اور بھی کوئی لیٹے ہوئے تھے. تو مجھے یاد ہے کہ اس زمانے میں بڑا عجیب طرح کا ماحول تھا. تو ایک مجھے ابھی تک یاد ہے, پتہ نہیں وہ کدھر ہوگا, مجھ سے کوئی بڑے تھے, ان کو نا ٹرین کے, اب 3 ٹرینیں ادھر کھڑی تھی اور ایک ٹرین سب سے پاس جو پلیٹ فارم کے پاس تھی, اس میں 2 بوگیاں میں دھماکے ہو رہے تھے. اس بندے خدا کے نا, اس کو کوئی خوف نہیں آیا, وہ گیا, اس نے وہ ایک جو جس ڈبے میں بلاسٹ ہو رہے تھے اس کی کف لنکس کھولے. ہمیں تو پتہ نہیں, اس کو گھما رہا تھا ایسے کر کے, کھول رہا تھا. اس کے بعد اس نے لوگوں سے کہا اس کو دھکا لگاؤ. اب وہ ٹرین اس کے آگے پتہ نہیں 4 بوگیاں تھی, 5 بوگیاں, مجھے نہیں پتا. اس ڈبے کے بعد ایک دوسرا ڈبہ میں بھی دھماکے ہو رہے تھے, اس سے پیچھے کتنی بوگیاں تھے مجھے کوئی یاد نہیں ہے. تو اس نے دھکا لگایا, دھکا اس سے کیا ہونا تھا. پھر اس نے لوگوں کو کہا, مجھے یاد ہے کہ 20 لوگ آگے نا ٹرین کو دھکا لگانے لگ گئے, 100 ہو گئے ہوں گے, 200 ہو گئے. انہوں نے اس کو دھکا لگایا تو ٹرین ایسی تھوڑی سی کچھ چند دن چھلی, اس کے بعد اس کی فرکشن کم ہوتی ہے. انہوں نے اس کو دھکا لگایا, تھوڑی سی آگے کی, اتنی دیر میں ریلوے والوں کو بھی ہوش آیا. وہ اپنے یہاں جو آرمی کے لوگ ان کو مینٹین کر رہے تھے, وہ انجن میں جنہوں اس نے آگے پیچھے لگا کے نا, انہوں نے ان کو سیپریٹ کر دیا. یعنی صرف 2 بوگیاں رہ گئی, باقی جو آگے بوگیاں ادھر کو لے گئے, پیچھے والی بوگیاں پیچھے سے انجن آگے ادھر لے گیا. جو 3 ٹرینیں اور کمپلیٹ وہ ایمونیشن کی تھی چلی گئی. تو اللہ کا شکر ہوا کہ اتنی 4 ایمونیشن ٹرینوں میں صرف 2 بوگیاں افیکٹ ہوئیں. تو اس سے تو خیر وہ چھتیں وتیں اڑ گئیں الٹیمیٹلی. تو بعد میں جب وہ سارا کچھ ٹھنڈا ہو گیا تو میں نے دیکھا صرف پہیے کھڑے تھے ان کے, نہ پیچھے بیس اس کی, نہ چھتیں, سب غائب ہو گئی. بے شمار دھماکے ہوئے. اور مجھے ایک تبھی تک یاد ہے کہ ہمارا ایک رضاکار, وہ کہتے تھے رضاکار تھا, ہمارے پاس اسٹیرپ پمپ کی دیے جاتی تھی ٹریننگ کے, اگر پانی کی آگ لگے تو پانی ڈالنا ہے. اسٹیرپ پمپ کیا ہوتا تھا, ہینڈ پمپ کی طرح ہوتا تھا, اس پہ نوزل ہوتی تھی چھوٹی سی اور دھار سی پڑتی تھی. تو وہ ہمیں ٹریننگ میں بتایا تھا کہ ایسے آگ لگی ہے تو ایسے پانی ڈالنا, انٹرپٹ کر کے ڈالتے تھے. اور وہ جو ایک لڑکا تھا, وہ کہتا میں اندر جا کے بوگی میں جھانک رہا تھا, جبھی پوری اڑی نہیں تھی, آدھی اڑ گئی ہوگی, آدھی تھی. تو اسی میں جس میں دھماکے ہو رہے ہیں, وہ سٹینڈ پہ پاؤں رکھ کے, جو فٹ ریسٹ ہوتا ہے اس پہ چڑھ کے, تو اسٹیرپ پمپ کر کے تو نوزل سے اندر بم کی پیٹیوں پہ کر رہا تھا. تو ہم نے لوگوں نے منع کیا, پاگل تم اس کو کیا کر رہے ہو, تو آرمی والے قریب نہیں جا رہے, تم کیا کر رہے ہو. اس کو منع کیا لیکن وہ لگا رہا. اتنے میں اندر سے بہت زور سے دھماکہ ہوا, اور وہ کوئی 2 3 4 فٹ اچھل کے ہوا میں نیچے آ کے پٹڑی پہ پڑا. اور لیکن ہم نے کہا لو بھی یہ گیا, لیکن گرتے ہی کونی اس کی نیچے لگی. اس نے کہا اللہ اکبر. تو وہ بڑا مجھے اب تک اس کا ہوتا ہے, حیرت ہوتی ہے کہ اس قسم کے لوگ کے جذبات ہوتے تھے. تو وہ انڈین پائلٹس کی بیوقوفی کہہ لیں, ان کی وجہ سے صرف 4 ایمونیشن ٹرینوں میں کتنے 20 ڈبے ہوں گے, اس میں سے 2 ڈبے انوالو ہوئے اور باقی ساری کی ساری بچا لی گئی. تو یہ بہت زیادہ قریبی بلاسٹ تھے. میرے سے ہارڈلی 5 میٹر 10 میٹر کے فاصلے پہ ہو رہے تھے, ہم زمین میں لیٹے ہوئے تھے. مجھے اب تک یاد ہے کتنا لمبا ایک راکٹ سا میرے کو 2 فٹ کے فاصلے پہ پڑا تھا, اور میں اس کو دیکھ رہا تھا. میں کہا یہ کوئی شوں شوں تو نہیں کر رہا, لیکن نہیں کر رہا تھا. جو شوں شوں کر رہے تھے وہ چلے ہوئے تھے, ان کے پیچھے سے کھول تھے. تو اس لیے میں نے وہ دیکھا تو مجھے یاد ہے کہ یہ بڑا اس کے اندر اپریسیشن لیٹر ملے. مجھے بھی انہوں نے ایک سرٹیفکیٹ دیا تھا, میں آج سارا دن تلاش کرتا رہا, مجھے ملا ہی نہیں, پتہ نہیں کہاں گیا, جہاں پہ لکھا تھا کہ یہ ڈاکٹر انعام کو, ڈاکٹر تو نہیں تھا اس کو, انعام الحق خان کو دیا گیا ہے فار اپریسیشن فار میریٹوریس سروسز رینڈرڈ ایٹ دا ساہیوال ایمونیشن ٹرین انسیڈنٹ. تو بڑی دیر سے پڑا ہوا, پتہ نہیں کہاں رکھا, کبھی ملا تو میں آپ کو بتاؤں گا. تو یہ میرا
तीसरा 1971 का वाक़या है, जिसके अंदर हमने जो है ना ये जहाज़ों की ऊपर से फ्लाइट्स, उनकी शेलिंग, उनके रॉकेट फायरिंग और ये साहिवाल वाली ट्रेन का जो को हिट करना जो है ना हमारे तजर्बे में था। अल्टीमेटली वॉर ख़त्म हो गई। बड़ा हमारे लिए वो सारा ज़माना बड़ा डिप्रेशन का था, क्योंकि ये वॉर फिर इंडिया जीत गया था, उसने ईस्ट पाकिस्तान को सेपरेट किया। बहरहाल ये भी एक एक्सपीरियंस है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम।